अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम उर्दू ग्रामर का जो बाकी हिस्सा हमारा बच गया था उसके बारे में पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में हमने इसमें मुआवजा तक पढ़ा था, जिसमें आप कोई भी मजदूरी या उजरत की डिमांड करते हैं या उसके बारे में बात करते हैं, जैसे पेशवाई धुलाई। आज हम जो इसम की दूसरी बनावट के लिहाज से इसम की दूसरी टाइप है, पहली तो इसमें ज़ात है, अब दूसरी जो है वो इसमें सिफ्त है। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसमें सिर्फ जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर है, इसमें सिर्फ वो इसम है जो किसी की अच्छी या बुरी हालत को ज़ाहिर करे। मतलब नेक लड़का, गंदी बाल, ऊंची दीवार, इस तरह से मुख्तलिफ हो जाती हैं। ठीक है। इसमें सिफ्त की किस्में: सिफ्त असली, सिफ्त निस्बती। सिफ्त असली देखें आप, वो इसम है जो ज़बान में शुरू से किसी की अच्छाई या बुराई बयान करने के लिए हो, जैसे अच्छा, बुरा, नेक, बद, तेज। ये शुरू से ही है ज़बान में। जैसे अच्छा होता है, जो कोई सही काम करता है उसको हम कहते हैं अच्छा, जो गलत काम करता है उसको बुरा। ये ज़बान में पहले से ही उर्दू में हैं, किसी भी ज़बान में, जैसे गुड, बैड। और सिफ्त निस्बती पहले यहाँ पढ़ लेते हैं, फिर इस सिफ्त असली के दर्जे आएंगे। सिफ्त निस्बती, सिफ्त निस्बती ये है, वो इसम है जो सिफ्त तो ना हो लेकिन महज तल्लक की वजह से सिफ्त के मानी ज़ाहिर करे, जैसे लाहौरी, नमक, अरबी आदमी। ये सिर्फ तो नहीं है ना कि अरबी आदमी किसी की सिफ्त है, जैसे कोई सऊदी अरब का रहने वाला है तो वो सिर्फ तो नहीं होगी, लेकिन अब उसको किसी जगह से मुंसलिक कर दिया है, किसी वजह से उसको वो वाली खूबी या खामी दी गई है, तो वो क्या हो जाएगी? सिफ्त निस्बती। निस्बत का क्या मतलब होता है? किसी चीज़ से तल्लक। निस्बत का मतलब होता है तल्लक। जैसे ये नमक, अब अच्छा नमक या बुरा नमक तो नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं लाहौरी नमक। अब लाहौरी नमक से मुराद ये है कि अब उसकी निस्बत ज़ाहिर कर दी है, उसका तल्लक ज़ाहिर कर दिया गया लाहौर से, तो ये सिफ्त निस्बती बन गई है। सिफ्त निस्बती बनाने का तरीका क्या है? बाद इसमों के आखिर में ये लगा देने से सिफ्त निस्बती बन जाती है। लाहौर से लाहौरी, मुल्तान से मुल्तानी। जैसे मुल्तानी हलवा बहुत मशहूर है। अब मुल्तानी, मुझे मुल्तानी हलवा बहुत पसंद है। इसमें मुल्तानवी हलवा क्या है, आगे आपको ऑप्शन दें। इसमें सिफ्त निस्बती या दे, इसमें ज़ात, इसी तरह से इसमें मकान, कोई भी आपको दे दें तो आप इसमें क्या चूज़ करना है? सिफ्त निस्बती। जैसे मुख्तलिफ आपके पास हो जाती हैं। अगर किसी इसम के आखिर में अलिफ या ये हों तो अलिफ और ये को वाव से तब्दील कर देते हैं। जैसे बहरा से बहरवी, डस्का से डस्कवी, गोलड़ा से गोलड़वी। गोलड़ा शरीफ है ना, तो उस तरह गोलड़ी। ठीक है। बाज़ इस्मों के आखिर में अना लगा देने से निस्बती बन जाती है, जैसे शगीर से शगिरदाना, उस्ताद से उस्तादाना, आलम से आलमाना। बाज़ इस्मों के आखिर में अनी लगा देने से बन जाते हैं, जैसे नूर से नूरानी, उसका नूरानी चेहरा है, से निस्बती, नूर वाला चेहरा जो होगा नूरानी। रूह से रूहानी, इस किताब का तल्लक रूहानी है। इस तरह से बाज़ इस्मों के आखिर में ये लगा देने से, जैसे रंग से रंगीन वगैरह, ये सारे क्या हो जाती हैं? सिफ्त निस्बती। अब ये सिफ्त असली के दर्जे इसको रहने दें, ये बहुत डिटेल में हम नहीं जाते हैं, क्योंकि अगर ये इतनी डिटेल में चीज़ें आती नहीं हैं। इसके बाद नीचे जाते हैं हम। ये सिफ्त निस्बती हो गया। सिफ्त मुशब्बा, ये उसकी टाइप से आगे। सिफ्त मुशब्बा ऐसी सिफ्त है जो मौसूफ की ज़ात और हकीकत से ताल्लुक़ रखे। जैसे शरीफ, जैसे कोई बंदा जो होगा उसकी ज़ात के बारे में हम कह रहे हैं ना कि वो शरीफ है या वो बकील है, वो किसी कपड़ों के बारे में बात हो रही है, वो सुर्ख है, वो स्याह है, वो सफ़ेद है, या किसी के रंग के बारे में बात हो रही है, स्याह रंग। जैसे हज़रत बिलाल जो हैं, उनका रंग स्याह था। ये सिफ्त मौसूफ की ज़ात में मुस्तकिल रहती है। ठीक है। उसे सिफ्त ज़ाती कहते हैं। जो पक्की हमेशा, जिसका बचपन से लेके मरने तक उसका रंग क्या है? काला है, तो वो सिफ्त क्या हो गई? सिफ्त ज़ाती भी कहते हैं उसे, सिफ्त ज़ाती भी कहते हैं। जो परमानेंट उसकी सिफ्त है, उसमें कोई तब्दीली नहीं आती। जैसे कोई कपड़ा है, वो सुर्ख कपड़ा है तो वो हमेशा सुर्ख ही रहेगा ना, तो वो क्या होगी? सिफ्त ज़ाती। अच्छा, इसके बाद हम ये भी पढ़ लेते हैं
صفت اصلی کے درجے کون سے ہوتے ہیں؟ صفت نفسی وہ اسم صفت ہے جو کسی کی حالت کسی دوسرے اسم سے بغیر مقابلے کے ظاہر کرے، جیسے اچھا، برا، مطلب جو اصلیت کو ظاہر کرے، کسی کے ساتھ مقابلہ نہ کرے۔ صفت بعض وہ اسم صفت ہے جو کسی ایک کو دوسرے سے بڑھایا جائے، جیسے اس سے اونچا، جس طرح آپ کمپیریٹیو، پازیٹیو، کمپیریٹیو اور سپرلیٹیو ڈگری پڑھتے ہیں نا انگلش میں، یہ بالکل وہی ہیں۔ صفت نفسی کیا ہیں؟ پازیٹیو، جیسے گڈ، اچھا، بیڈ، برا۔ صفت بعض کیا ہے؟ گڈ کا جو کمپیریٹیو ہوگا دو لوگوں کے درمیان میں، کمپیریزن کو کیا کہیں گے؟ کمپیریٹیو، ٹھیک ہے، کمپیریٹیو ڈگری، جیسے گڈ سے بیٹر، دو لوگوں کے درمیان میں بیٹر۔ اب یہاں سے دیکھو، اس سے اونچا، نیک تر، دو لوگوں کے درمیان میں کمپیریزن ہو رہا ہے، مطلب مقابلہ ہو رہا ہے۔ تیسرا ہے جو صفت گل، صفت گل نہیں، سوری، کل ہے، وہ اس میں صفت ہے جس سے ایک کو دوسرے سب سے بڑھایا جائے، جیسے سپرلیٹیو، جیسے ایک کلاس میں بہت سے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں یہ بچہ علی پوری کلاس سے اونچا ہے، پوری کلاس سے جب میں نے اس کا موازنہ کیا تو یہ وہ صفت کل بن گئی ہے، ٹھیک ہے۔ صفت بعض کیا ہے؟ دو لوگوں کے صفت نفسی جو صرف اسی کی اچھائی یا برائی یا اسی کے جتنی بھی اس کی خصوصیات ہیں اس کے بارے میں بتائیے، کیا بن گئی؟ صفت نفسی۔ اور صفت نسبتی کیا ہوتی ہے؟ وہ اسم ہے جو صفت تو نہ ہو لیکن محض تعلق کی وجہ سے ہو، یہ تو ہم نے پڑھ لیا ہے، ٹھیک ہے۔ واحد و جمع، اردو جمع بنانے کے طریقے، بعض اسموں کے آخر میں یہ لگانے سے واحد سے جمع بن جاتی ہے، جیسے لڑکا سے لڑکے۔ بعض اسموں کے آخر میں یہ، جیسے والد سے والدین، یہاں پہ یہ نون ہے، جیسے بہن سے بیڑ سے بیڑیں۔ بعض اسموں کے آخر پہ الف نون لگا دینے سے، جیسے کرسی سے کرسیاں، لڑکی سے لڑکیاں۔ کنواں کی جمع کنویں اور گاؤں کی جمع گاؤں، دھواں کی جمع دھوؤں اور دھوئیں استعمال ہوتی ہے۔ عربی جمع، اردو زبان میں عربی الفاظ اور ان کی عربی جمع کثرت سے استعمال ہوتی ہے، جیسے فعل، افعال، حکم، احکام، موج، امواج، شغل، اشغال۔ یہ آپ سنیں گے نا تو آپ کے ذہن میں رہے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو سینس آف ویژن ہے نا، اس سے 75% جو ہے آپ کی لرننگ ہوتی ہے، اور ہیئرنگ سے آپ کی 13% ہوتی ہے۔ اب دیکھیں کہ اگر 75 اور 13% آپ کرتے ہیں تو آپ کی کتنی لرننگ ہو جائے گی؟ 88% تو آپ کی یہ لرننگ ہو جائے گی۔ ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے ابھی یہ جو NTS ہم نے دیا ہے، آپ لوگوں نے بھی دیا ہوگا، اس میں ایک دو کوشچن ایسے تھے وہ جو میں نے کہیں پہ پڑھے نہیں تھے، بک سے نہیں پڑھے تھے، وہ صرف میں نے یوٹیوب کی اسی طرح سے ویڈیوز میں نے دیکھی تھی، اور میرے وہ ذہن میں رہے، کیونکہ جو ہی آپشن میں نے دیکھا میرے ذہن میں کلک ہو گیا کہ یہ میں نے یہاں پہ دیکھا تھا، اور ایگزیکٹ وہی، جس طرح ویلیوز ہوتی ہیں، جس طرح سے میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں، کشمیر کا ٹوٹل رقبہ کتنا ہے؟ 2,22,236 اسکوائر کلومیٹر۔ یہ میں نے کسی جگہ پہ نہیں پڑھا تھا، لیکن صرف ایک یوٹیوب کی ویڈیو میں نے دیکھی تھی، اس میں یہ بتایا گیا تھا۔ تو اگر آپ یہ سنیں گے بھی تو آپ کو یہ یاد رہیں گے، ٹھیک ہے، آپ کے ذہن میں ایک دم کلک ہو جائے گا۔ جیسے یہاں سے ہم پڑھتے ہیں شغل، اشغال، صاحب، اصحاب، حالت، حال، حوال، حجر، احجار، نور، انوار، لطف، الطاف، آپ نے یہ تو سنا ہو، ذکر، اذکار، عضو، اعضاء، علم، اعلام، شجر، اشجار۔ سود کہتے ہیں آواز کو، جیسے اس میں سود ہے، ٹھیک ہے، جو آپ نے اوپر میں نے بتائی بھی ہے۔ عمل، اعمال، جنس، اجناس، موت، اموات، خلق، اخلاق، نوح، انواع، لفظ، الفاظ۔ یہ بھی آپ کو، یہ سارے جو ہیں یہ آپ لوگوں نے دیکھ لینے ایک دفعہ۔ یہاں پہ اگر میں آپ کو روک دیتا ہوں تو یہاں پہ آپ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آگے والی جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہیں اس میں بھی ہم گرامر کو پڑھیں گے۔ اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ میری تینوں ویڈیوز جو اس ٹاپک کے اوپر ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نیا ٹاپک سٹارٹ کریں گے تو وہ بھی میں ویڈیوز میں ڈال دوں گا، سارا پلے لسٹ ان کی بھی الگ سے بنا دوں گا، تاکہ آپ لوگوں کو ڈھونڈنے میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی ویڈیو، سمجھ آئی ہوگی، تو سمجھ آئیے تو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔